अभी दो किस्म के सिग्नल आ रहे हैं। एक ये कि हम कुछ ऑप्शन सोच रहे हैं, दूसरा ये है कि नहीं अभी तो हम इमरान खान के साथ ही हैं और उसके हेल्प करेंगे। सो मैं समझता हूँ कि दोनों जो हैं वो जायज हैं। जब तय पा जाएगा ऑपोजिशन के साथ फाइनल अरेंजमेंट, तो फिर आपको ये सिग्नल्स दोनों नजर आ रहे नहीं ना, आपको एक ही सिग्नल नजर आएगा, मगर वो इतना स्विफ्टली इम्प्लीमेंट होगा बिकॉज इमरान खान इज केपेबल ऑफ damaging himself and damaging the country, and taking some impetuous decisions. तो अगर ऐसे होता है तो फिर ऑल बेट्स आर ऑफ। तो इसलिए मैं समझता हूं कि जब तक ये होगा नहीं उस वक्त तक आपको ये कंफ्लिक्टिंग सिग्नल्स ही आएंगे। और इसीलिए मैं समझता हूं कि अयाज सादिक साहब ने कोई ऐसी इंटरेस्टिंग बात कर दी है जिसके ऊपर आप सबको गौर करना चाहिए। उन्होंने कहा कि एक दिन रातों रात ही हो जाएगा सारा मामला, उससे पहले पता भी नहीं चलेगा, सब हस्बे मामूल चल रहा होगा और ठा करके कुछ ना कुछ हो जाएगा। तो वो इसकी वजह यही है कि अब एलिमेंट ऑफ सरप्राइज इज वेरी इंपॉर्टेंट, एंड एलिमेंट ऑफ सरप्राइज इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज अगर कोई वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आना है तो उसके लिए भी विदाउट फुल तैयारी वो नहीं आ सकता, और वो आखिरी स्टेज पे ही आएगा। और उस वक्त फिर ऐसे होगा कि खान साहब के पास कोई टाइम नहीं होगा कि कोई और वो फैसला करे। तो अब उस वक्त तक ये आपको कंफ्लिक्टिंग सिग्नल्स मिलेंगे। अब जो मेन कंफ्लिक्टिंग सिग्नल्स जो हैं वो पहले जब उन्होंने 33 बिल पास करने थे तो वो 33 बिल पास नहीं हो सकते थे अगर सिग्नल ना आता डिसग्रंटल्ड असासों को कि जाओ जाओ के कर दो, क्योंकि अगर उनको ना कहते तो वो गई थी गवर्नमेंट। इसी तरीके के साथ ये मनी बिल जो है और ये दूसरा बिल है, अगर इस अगर एसेट्स को असासों को सिग्नल नहीं आएगा कि जाओ, तो एक सिग्नल ना आने का मतलब है दूसरा सिग्नल आ गया। अब तो सिचुएशन इस किस्म की हो गई है कि जाओ या ना जाओ। अगर आपको कहा जाता है जाओ तो उसका मतलब है जाओ, और अगर आपको कुछ नहीं कहा जाता इसका मतलब है इसकी छुट्टी करानी है मत जाओ। तो इसलिए वो अभी तो यही सिग्नल है कि जाओ। इसका ये मतलब मेरे जहन में ये है कि दो इसके माने हो सकते हैं। एक माना तो ये हो सकता है कि एस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि ये बिल्स जो हैं ये पास हों, वो नहीं चाहती कि इस वक्त कोई ऐसी तब्दीली आ जाए जो कि प्रॉब्लम बन जाए बिकॉज ये बिल्स पास ना हो, आईएमएफ की फिर रुक जाएगा सारा कुछ। वो तब्दीली आगे कितनी अरसा लगेगा, कितना अरसा नहीं लगेगा, नई हुकूमत आके इसको तब्दीली करना चाहती है कि नहीं नहीं हम नहीं मानते ये वाला बिल और वो वाला बिल, और हम इसको ठीक करते हैं और उसको ठीक करते हैं। तो वो कंफ्यूजन और पैदा हो जाएगी और आईएमएफ की जो डेडलाइंस हैं वो खत्म हो जाएंगी और आगे जाके मईशत के बारे में बहुत कंफ्लिक्टिंग बातें शुरू हो जाएंगी। वो चाहते हैं कि अगर तब्दीली आनी भी है तो ये हुकूमत जो है ये कम से कम ये बिल्स तो पास करे। ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। और मेरा ख्याल है एक तो और कुछ फैसले हैं, इंटरनेशनल फैसले हैं जिसका कारोबार के साथ ताल्लुक है, वो चाहते हैं कि ये भी फैसले ये हुकूमत कर जाए, और ये क्योंकि ये नेशनल इंटरेस्ट के अंदर ये फैसले हैं, और ये कर जाएं ताकि अगली हुकूमत जो भी आए तो वो फिर इनको इम्प्लीमेंट करे। तो एस्टेब्लिशमेंट का भी इंटरेस्ट है कि आईएमएफ जो है वो आ, उसका प्रोग्राम वापस आए, और ये जो tilt had back to not to China or to Russia but to the US and international financial institutions and US allies in the Middle East, ये भी पूरी अब उसकी तरफ शुरू हो जाए काम। तो इसलिए मैं ठीक समझता हूँ कि ये 15 जुलाई जून जनवरी तक ये सब कुछ 10 जनवरी तक ये हो चुका होगा। ये कानून सारे पास हो गए होंगे और वो एक आध और फैसले आने हैं जिसकी जरूरत है गवर्नमेंट की, सॉवरन गारंटीज की जरूरत है, एक इंटरनेशनल फैसला आ रहा है, वो भी कंडीशन वहां भी ये है कि एक सिटिंग गवर्नमेंट जो है उसको एंडोर्स करे और करे। ये नहीं कि ये कंफ्यूजन के अंदर वो भी रह जाए, और वो बहुत खतरनाक चीज हो सकती है, बाद में बड़ा मुश्किल उसको करना पड़ेगा। तो अब उसकी तरफ मैं ज्यादा इशारा नहीं करता, वो आप सुनिए, आपको पता चल ही जाएगा वो क्या है। ठीक ठीक सोलंकी साहब। जी सेठी साहब, पिछली दफा जब पार्लिमान का मुश्तरका इजलास हुआ
تو اس وقت جو اشارے گئے جس کے نتیجے میں حکومت کو مدد ملی اور شاید حکومت کا استحکام ہوا، اس دفعہ اگر اشارے یہ ہیں کہ جا کے بجٹ بھی پاس کرا دیں اور اسٹیٹ بینک والا جو قانون ہے اس کو بھی پاس کرا دیں، تو اس کے نتیجے میں حکومت کی جو غیر مقبولیت ہے اس میں تو بے تحاشا اضافہ ہوگا۔ ابھی یہ منی بجٹ منظور نہیں ہوا لیکن آپ کو ہر طرف سے چیخ و پکار جو ہے وہ نظر آنا شروع ہو گئی ہے، ابھی یہ منظور نہیں ہوا۔ تو اگر کوئی منصوبہ ہے اس حکومت کو گھر بھیجنے میں، اس میں یہ جو قوانین اور منی بجٹ منظور ہوگا، یہ ایک طرح سے سہولت کاری نہیں ہوگی اس حکومت کو گھر بھیجنے میں؟ اس کے دو پہلو ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ نے دونوں چیزیں سوچ لی ہیں۔ ایک تو یہ کہ یہ پاس کرنا نیشنل انٹرسٹ میں ہے، آئی ایم ایف کو ساتھ لے کے چلنا ہے آگے، نہیں تو فائنینشیل بینکرپسی ہے۔ ان کی بھی بریفنگز ہوئی ہوئی ہیں، ان کو بھی پتا ہے کہ نیشنل انٹرسٹ میں اس وقت کیا ہے، بیلٹ ٹائٹننگ کی ضرورت ہے، تو وہ چاہتے ہیں کہ یہ پاس ہو۔ اور اس کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ اس کے ساتھ یہ گورنمنٹ اور بھی انپاپولر ہو جائے گی، تو اس سے اور بہتر کیا ہو سکتا ہے؟ کل ون برڈ وتھ ٹو اسٹونس۔ تو اس لیے یہ بلز پاس بھی ہوں گے اور اس کے بعد ان پاپولیرٹی اس گورنمنٹ کی بڑھے گی، اور اپوزیشن جو ہے اس کو اور بھی ایک وہ کہتے ہیں کہ لتر مل جائے گا لتر لگانے کے لیے۔ بالکل۔ تو یہ پہلے ذکر ہوا اسٹیٹ بینک کے جو بل ہے، اس کی امپلیکیشنز پہ بھی پاکستان میں ڈیبیٹ بڑی جو ہے اتنی ہوئی نہیں ہے جو ہونی چاہیے تھی، کیونکہ اس میں ظاہری بات ہے اسٹیٹ سوورنٹی جو ہے، خود مختاری جو ہے ایک ریاست کی، بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ متاثر ہوگی۔ جو وزیر قانون ہے انہوں نے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ اس کی کچھ شکیں جو ہے وہ آئین سے کانفلکٹ میں ہیں۔ آپ کا کیا اس کے اوپر ویو ہے سہیٹی صاحب؟ دیکھیے، اس وقت آئی ایم ایف از رولنگ دا روسٹ۔ آئی ایم ایف کے بغیر آپ آگے نہیں بڑھ سکتے، آپ کے پاس فائنینشیل ریسورسز نہیں ہے، یو بینکرپٹ، آپ کو انٹرنیشنل بیل آؤٹ چاہیے، یہ مجبوری ہے۔ اب اس مجبوری میں وہ دو چیزیں آپ سے مانگ رہے ہیں، ایک تو یہ کہ جو انہوں نے یہ منی بل جو آپ سے پاس کروا رہے ہیں، میں تو بڑا خوش ہوں کہ ایگزمپشنز ختم ہوئی ہیں اور یہ جو سبسڈیز مل رہی تھی، ویری ہیپی۔ آئی ایم ناٹ ہیپی کہ انہوں نے جو باقی سیلز ٹیکس جو لگانا شروع کر دیا ہے۔ اس سے بہتر ہوتا کہ اپنے ایکسپینڈیچرز جو ہیں، جو نان پروڈکٹیو ایکسپینڈیچرز ہیں، ان کو کم کیا جائے۔ ہمیں آلریڈی ہم نے سن لیا ہے کہ جی اب جیو اکنامکس کے اوپر زور دینا ہے اور بریڈ اینڈ بٹر ایشوز کے اوپر دینا ہے اور ٹینکس اینڈ گنز کے اوپر نہیں دینا۔ اسپیشلی اگر آپ نے نیبرز کے ساتھ مل جل کے رہنا ہے تو وہ جو امیڈیٹ ایگزسٹینشیل تھریٹ ہے وہ تو اب نہیں ہونی چاہیے اگر آپ اپنے آپ کو بہیو کریں۔